बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। न्यूज़ 92 HD के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। बलूचिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयां, अहम सरगना समेत 5 दहशतगर्द हलाक। सिक्योरिटी फोर्सेस ने फितनतुल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों के खिलाफ पंजकूर के इलाके सरकीनी छिदगी में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया। कामयाब कार्रवाई के दौरान फितनतुल हिंदुस्तान के अहम सरगना वजीर वल जमाल समेत 5 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हो गए। सिक्योरिटी सराय के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान दहशतगर्दों के कब्जे से 4 मोटरसाइकिलें, मशीन गन्स और भारी असलाह गोला बारूद बरामद कर लिया गया। सराय का कहना है कि हलाक दहशतगर्द पंजकूर में मकामी ताजरों और दीगर शहरियों से लूटमार, भत्ताखोरी, अगवा और दहशतगर्दाना कार्रवाई में मुलविस थे। इलाके में फितनतुल हिंदुस्तान के मुमकिन दीगर दहशतगर्दों के मुकम्मल खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। सिक्योरिटी सराय के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस बलूचिस्तान से फितनतुल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों के नासूर के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ऑपरेशन रद्दुल फितना 3 के तहत पंजकोर के इलाके में कामयाब इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस की सताइश की है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने सरगना समेत 5 ख्वारजियों को जहन्नुम रसीद करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस की पेशा वराना सलाहियतों को सराहते हुए कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने कामयाब कार्रवाई करते हुए खारजियों के मज़मूम मज़ाइम को नाकाम बनाया। मुल्क भर के बिजली सार्फिन पर मजीद 23 अरब रुपए का बोझ मुंतकिल करने की तैयारी। बिजली के ₹1.99 फी यूनिट कमी के सेमाही एडजस्टमेंट रिलीफ की मुद्दत रवां माह खत्म हो जाएगी, जिसके बाद मुल्क भर के लिए अगले माह से सेमाही एडजस्टमेंट में बिजली महंगी होने का खदशा है। ज़राए के मुताबिक इस वक्त मुल्क भर के बिजली सार्फिन को जनवरी से मार्च 2026 की सेमाही एडजस्टमेंट की मद में 67 अरब 17 करोड़ रुपए से जायद का रिलीफ मिल रहा है। ताहम जून 2026 से जारी इस एडजस्टमेंट की 3 माह की मुद्दत रवां माह अगस्त में खत्म हो जाएगी, जिसके बाद अप्रैल ता जून 2026 के एडजस्टमेंट अगले माह से लागू होने का इम्कान है। इस एडजस्टमेंट के लिए बिजली तकसीमकार कंपनियों ने नेपरा में दरखास्त जमा कराई है कि बिजली सार्फिन पर 23 अरब रुपए से जायद का बोझ मुंतकिल किया जाए, जो तकरीबन ₹1 फी यूनिट इजाफा बनता है। ताहम सेमाही एडजस्टमेंट में कितना इजाफा होगा, ये फैसला नेपरा करेगा। कंज्यूमर कोर्ट शर्की ने नाकस सर्विस फराहम करने और इलाज मुआवजे में गफलत बरतने पर आगा खान अस्पताल को दरख्वास्त गुजार खातून को 5 लाख रुपए मुआवजा अदा करने का हुक्म दिया। अदालत ने तकरीबन 18 लाख रुपए के मुतनाज़ अज़ाफ़ी बिल की अदायगी से मरीज़ा को बरी जमा कर दिया। अदालत ने अस्पताल की जानिब से दरख्वास्त पर कानूनी मुद्दत गुजरने के एतराज़ मुस्तरद कर दिया। अदालत ने प्लेसमेंट सर्जरी के 22 लाख रुपए फीस वापस करने का दावा मुस्तरद कर दिया। अदालत ने नर्सिंग, फिजियोथेरेपी और अद्वियात के 45,16,674 रुपए के हर्जाने का दावा मुस्तरद कर दिया। अदालत ने अस्पताल को मुकदमे के अखराजात की मद में मजीद 2 लाख रुपए अदा करने का हुक्म दे दिया। अदालत के मुताबिक अस्पताल का अपने डॉक्टर भी ये वजाहत ना कर सका कि दुरुस्त नस्ब ट्यूब शरियान में कैसे पहुंची। अदालत ने कहा कि कैथेटर का गलत जगह पहुंचना अस्पताल की नाकस सर्विस साबित करता है। फलाचोट कैथेटर के दरमियान बराह रास्त तिबी ताल्लुक साबित नहीं किया जा सका। मरीज़ा को अस्पताल की गलती से होने वाली इजाफी सर्जरी और जहनी अजियत पर मुनासिब मुआवजा मिलना चाहिए। 90 साला जुबैदा बाई की 30 अप्रैल 2024 को आगा खान अस्पताल में हिप रिप्लेसमेंट सर्जरी की गई थी। दरख्वास्त गुजार ने बताया कि सर्जरी के बाद ब्लड प्रेशर कम होने पर 1 मई को मरीज़ा को सेंट्रल वेंस कैथलेट लगाया गया। एक्सरे में कैथलेट दुरुस्त जगह पर दिखाई दिया। ताहम 2-3 रोज बाद मरीज़ा की हालत अचानक बिगड़ गई। डॉक्टरों ने कैथलेट निकाला तो मालूम हुआ कि वो रग की बजाय शरियान में पहुंच चुका था। शरियान में कैथलेट पहुंचने के बाद मरीज़ा को फालज हुआ और वो शदीद तौर पर मफलूज हो गई। 4 मई को कैथलेट निकालने और शरियान की मरम्मत के लिए मरीज़ा की खसूसी सर्जरी की गई। वकील दरख्वास्त गुजार SM अली जाफरी ने बताया कि अस्पताल ने सेंट्रल वेंस कैथलेट शरियान में डालकर बुनियादी तिबी गलती की। गलती के बायस मरीज़ा को दौरा और फालज हुआ, जबकि वो पहले खाने, सांस लेने और बात करने के काबिल थी। अस्पताल ने वेंटिलेटर और इजाफी अदायगी की दस्तावेजात पर दस्तखत कर लिए। खानदान पर दबाव डाला। ईमेल्स और कानूनी नोटिस के जरिए शिकायत के बावजूद अस्पताल ने तवील अरसे तक कार्रवाई नहीं की। अस्पताल की गलती के नतीजे में मरीज़ा को मुस्तकिल नर्सिंग, ऑक्सीजन और फीडिंग मशीन की जरूरत पड़ी। अस्पताल के वकील ने कहा है कि शिकायत सिंध कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के तहत मुकर्ररा 30 रोज़ा मुद्दत के बाद दायर हुई। वकील अस्पताल ने बताया कि मुद्दइया ने अपनी साबिका तिबी हालत छुपाकर अस्पताल पर गलत इल्जाम आयद किए। मकतूल मुस्तफ़ा आमिर की वालिदा के मुकदमात की सुस्त रवी के खिलाफ अदालत से रजू कर लिया। अदालत ने ट्रायल कोर्ट से मुकदमे का रिकॉर्ड तलब कर लिया। कहा कि आइंदा समात तक केस की समात और अल्तवा से मुतल्लिक रिपोर्ट पेश की जाए। समात के मौके पर जस्टिस इकबाल कल्होड़ो ने कहा कि ये कौन सा केस है,
افتخار شاہ ایڈوکیٹ نے بتایا کہ ملزم ارمغان کا کیس اس کیس میں 302 کی دفعہ شامل کر دی گئی تھی۔ وجیہ عامر کے وکیل نے بتایا کہ ملزم ارمغان کے خلاف متعدد مقدمات ہیں۔ عدالت نے استفسار کیا کہ کیا وجہ ہے، مقدمات کیوں نہیں چل رہے۔ وکیل مدعیہ نے بتایا کہ ملزم کی جانب سے مسلسل تاخیری حربے استعمال کیے جانے لگے۔ کبھی ملزم اور والدین آپس میں لڑ پڑتے، کبھی وکیل نہیں آتا اور کبھی کہتے ہیں ٹرائل کورٹ پر بھروسہ نہیں۔ عدالت نے کہا کہ تاخیر ملزم کی طرف سے ہو رہی ہے، وہ جیل میں ہے، ایسے میں اس کو ضمانت نہیں ملے گی۔ جسٹس اقبال نے کہا ہے کہ 10-15 سال ملزم جیل میں پڑا رہے گا۔ وکیل نے بتایا کہ کیس انتہائی نوعیت کا ہے، صرف تاریخیں مل رہی ہیں، چاہتے ہیں کیس کا ٹرائل جلد مکمل کیا جائے۔ عدالت نے کہا کہ اگر ملزم تاخیری حربے استعمال کر رہا ہے تو یہ ٹرائل کورٹ پروسیکیوشن کا کام ہے کہ ٹرائل جلدی چلوائی۔ ٹرائل کورٹ اور پروسیکیوشن کو ہم ہدایت دیں گے کہ کیس کیسے چلانا ہے۔ جسٹس عبدالرحمان نے استفسار کیا کہ کیا ملزم کی درخواست پر نفسیاتی معائنے کا بورڈ بن چکا ہے۔ وکیل مدعیہ نے بتایا کہ میڈیکل بورڈ تشکیل نہیں دیا گیا۔ جسٹس اقبال نے کہا ہے کہ کیا مقدمے میں فرد جرم عائد ہو چکی ہے۔ عدالت نے مدعی کی طرف سے درخواست دی کہ کیس کو جلدی چلایا جائے۔ اگر وہ 2 برس تاخیر ہوئی تو گواہوں کی شہادت متاثر ہو سکتی ہے، گواہ باتیں بھول جائیں گے۔ وکیل نے بتایا کہ درخواست دی ہے، کیس کی ڈائری میں تمام ریکارڈ موجود ہے۔ مصطفیٰ عامر کی اغوا اور قتل کیس کے 1 سال اور تقریباً 8 ماہ گزر چکے، مگر ملزم ارمغان کے خلاف کیس کا باقاعدہ ٹرائل شروع نہیں ہو سکا۔ فرد جرم عائد ہونے کے بعد ملزم ارمغان کی جانب کبھی نفسیاتی مریض ہونے کا ڈرامہ کرتا ہے، کبھی وکیل تبدیل کر لیتا ہے، یا تو کبھی ٹرائل کورٹ کے جج پر عدم اعتماد کر دیا جاتا ہے۔ سندھ ہائی کورٹ نے منشیات فروشی کے الزام میں گرفتار ملزم کی مجرمانہ ریکارڈ کی عدم موجودگی کے باعث ملزم محمود اختر کی ضمانت رہا کر دیا۔ عدالت نے کہا کہ ملزم کا کوئی مجرمانہ ریکارڈ نہیں، تعلیم یافتہ ہے، پھر کبھی یہ حرکت کی تو پکڑ لینا۔ عدالت نے ملزم کو 1 لاکھ روپے مچل کے جمع کروانے کا حکم دے دیا۔ وکیل ملزم نے بتایا کہ ملزم ایک نجی سپر اسٹور پر ملازمت کرتا ہے، کوئی کرمنل ریکارڈ نہیں ہے۔ جسٹس اقبال نے کہا ہے کہ ملزم تعلیم یافتہ ہے، سابق سرکاری ملازم ہے، کیا پینشن سے گزارا نہیں ہوتا۔ وکیل نے بتایا کہ وقت سے پہلے ریٹائرڈ ہوا، پینشن دیگر فوائد نہیں ملتے۔ عدالت نے تفتیشی سے استفسار کیا کہ کہیں رعایت نہ کرنے پر بھرم رکھنے کے لیے تو اندر نہیں کر دیا۔ تفتیشی آفیسر نے بتایا کہ ملزم ملازمت کی آڑ میں اسٹور پر آنے والوں کو چرس سپلائی کرتا تھا۔ اس کے قبضے سے 1060 گرام چرس برآمد ہوئی۔ عدالت نے کہا کہ ملزم کا کوئی مجرمانہ ریکارڈ نہیں، تعلیم یافتہ ہے، پھر کبھی یہ حرکت کرے تو پکڑ لینا۔ ملزم کے خلاف بلوچ کالونی تھانے میں مقدمہ درج ہے۔ پاکستان انگلینڈ ٹیسٹ سیریز۔ پاکستان کی انگلینڈ سیریز کے لیے پریکٹس آج سے شروع۔ پاکستان ٹیم مقامی وقت کے مطابق 9:30 پر پریکٹس شروع کرے گی۔ بابر اعظم کی قیادت میں پاکستان اور سلیکٹڈ 11 کے درمیان 4 روزہ پریکٹس میچ 12 سے 15 اگست تک کھیلا جائے گا، جبکہ سیریز کا پہلا ٹیسٹ 19 اگست سے ہیڈنگلے لیڈز میں کھیلا جائے گا۔ پاکستان بیٹر شان مسعود جو انگلی کے انجری سے صحت یاب ہو رہے ہیں، اور سعود شکیل جو ویسٹ انڈیز سیریز میں فٹنس مسائل کے باعث دستیاب نہیں تھے، ہیڈنگلے ٹیسٹ سے قبل ٹیم میں واپسی کریں گے۔ ادھر انگلینڈ بھی پاکستان کی اس نئی پیش رفت پر گہری نظر رکھے ہوئے ہوگا۔ میزبان ٹیم اس وقت تبدیلی کے دور سے گزر رہی ہے۔ جو روٹ نے دوسری مرتبہ ٹیسٹ کپتانی سنبھالی ہے، جبکہ نئے ہیڈ کوچ اسٹیفن فلیمنگ پاکستان سیریز کے بعد ذمہ داریاں سنبھالیں گے۔ اس دوران مارکس ٹریسکوتھک عبوری ہیڈ کوچ کے طور پر ٹیم کی رہنمائی کریں گے۔